अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, माय नेम इज़ गुलाम फरीद एंड आई एम सोशल मीडिया एक्सपर्ट। जो कोर्स हमने स्टार्ट किया हुआ है वो फेसबुक मार्केटिंग मैनेजमेंट का कोर्स है। आज की हमारी वीडियो मॉड्यूल नंबर 1 द वर्ड ऑफ फेसबुक एडवर्टाइजिंग की थर्ड वीडियो है, जो पुटिंग कियोस्क इन अ मॉल के बारे में है। व्हाट इज़ कियोस्क? सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ये कियोस्क होते क्या हैं, ये किस जगह पर लगाए जाते हैं और इनका मकसद क्या है। अच्छा जी, हम आपको बताते हैं कि कियोस्क को दूसरे लफ्ज़ों में स्टॉल या पॉपअप शॉप भी कहते हैं। ये स्टॉल इस तरह से होते हैं जो आप इन तस्वीरों में देख रहे हैं। अब आपको समझ आ रही होगी कि ऐसे स्टॉल कहाँ होते हैं। तकरीबन सबको मालूम है, लेकिन फिर भी मैं वाज़िया कर देता हूँ कि अक्सर औकात आपने ऐसे स्टॉल बड़े शॉपिंग मॉल में लगे हुए देखे होंगे। ये स्टॉल आइसक्रीम, परफ्यूम, मोबाइल फ़ोन, वॉच या सन ग्लासेस के हो सकते हैं। अब थोड़ा सा इन कियोस्क के बारे में समझिए। लोग इन बड़े बड़े शॉपिंग मॉल में क्यों आते हैं? क्या वो इन कियोस्क से आइसक्रीम खाने आते हैं या इन स्टॉल से कुछ ख़रीदने आते हैं? यकीनन आप भी समझ गए होंगे कि नहीं। लोग इन बड़े शॉपिंग मॉल में अपनी नीड, अपनी ज़रूरत की चीज़ें ख़रीदने आते हैं, और वो भी इन बड़े शॉपिंग मॉल में बड़े स्टोर से ब्रांड की चीज़ें ख़रीदने के लिए, ना कि स्टॉल या कियोस्क से ख़रीदारी करने के लिए। लेकिन इसके बावजूद लोग इन कियोस्क या स्टॉल से ख़रीदारी करते हैं क्यों? हालांकि उनका मकसद इन कियोस्क से ख़रीदारी नहीं था, क्योंकि इन स्टॉल पर चीज़ें अच्छे अंदाज और सजावट में लगी होती हैं। देखने में चीज़ें खूबसूरत और अच्छी लगती हैं, जो आपकी आंखों को भा जाती हैं, या कोई ऐसी चीज़ नज़र आ जाती है जो आप लोगों ने किसी दोस्त के पास देखी होती है और वो आपको अच्छी लगती है और आप भी उसे ख़रीदना चाहते हैं। यानी आपके अंदर उस चीज़ को पाने की ख्वाहिश पैदा हो जाती है, हालांकि वो चीज़ आपकी ज़रूरत नहीं होती। लेकिन उस तरह की चीज़ आपको नहीं मिलती, अगर मिलती भी है तो वो बहुत महंगी होती है, इसलिए आप उसे ख़रीद नहीं पाते। लेकिन अचानक से वैसी ही चीज़ आपको शॉपिंग मॉल में लगे हुए छोटे से स्टॉल में अचानक से नज़र आ जाए और आपकी पहुंच में भी हो, तो आप उसे फ़ौरन ही ख़रीद लेंगे। यहाँ पर इस चीज़ को अच्छे तरीके से समझें कि उस चीज़ को अपने दोस्त के पास देखने के बाद आपके अंदर ख्वाहिश पैदा हुई, लेकिन वो आपकी ज़रूरत नहीं थी। लेकिन शॉपिंग मॉल में लगे हुए कियोस्क और स्टॉल ने उस चीज़ को इस अंदाज और तरीके से सजाया कि उसे देखते ही आपकी वो ख्वाहिश आपकी नीड और ज़रूरत में तब्दील हो गई। वो चीज़ आपकी ज़रूरत नहीं थी और ना ही आप उसे ख़रीदने के लिए शॉपिंग मॉल में आए थे, लेकिन जब वो चीज़ आपको नज़र आई तब आपकी ख्वाहिश आपकी ज़रूरत में तब्दील हो गई और आपने उसे ख़रीद लिया। वो लोग कियोस्क में चीज़ों की सजावट अच्छे से करते हैं, फिर वो डिस्काउंट ऑफ़र को अच्छे तरीके से पेश करते हैं, जिससे ये समझ आती है कि कियोस्क की सजावट और ऑफ़र में इतना दम होता है कि लोगों की ख्वाहिश को नीड में तब्दील कर दिया जाता है। इसलिए लोग इन कियोस्क से ना चाहते हुए भी ख़रीदारी कर लेते हैं। जिस तरह से हमने देखा है कि एक बड़ा शॉपिंग मॉल हमारे लिए नीड बेस्ड प्लेटफॉर्म है, क्योंकि हम अपनी नीड और ज़रूरत की चीज़ें ख़रीदने के लिए शॉपिंग मॉल में जाते हैं। लेकिन शॉपिंग मॉल में लगे हुए कियोस्क या स्टॉल पर चीज़ें इस अंदाज और ऑफ़र में लगी होती हैं कि हमारी वांट्स, ख्वाहिश, ज़रूरत यानी नीड में तब्दील हो जाती है। डिफरेंस बिटवीन नीड एंड वांट्स। अब हम नीड और वांट्स में वाज़ह फ़र्क आपको बताते हैं। यहाँ पर एक चीज़ समझने वाली है, इनमें दो बातों का जिक्र हो रहा है, एक नीड यानी ज़रूरत और दूसरा वांट यानी ख्वाहिश। अगर आपको किसी चीज़ की नीड और ज़रूरत होती है तो आप उसे पाने के लिए या हासिल करने के लिए बड़े शॉपिंग मॉल में जाते हैं, और जिन चीज़ों को ख़रीदने या हासिल करने की आपके अंदर ख्वाहिश होती है, ये कियोस्क पे डिपेंड करता है कि वो ऐसा क्या काम करते हैं कि लोगों की ख्वाहिश नीड में तब्दील हो जाती है। ये सारा वांट बेस्ड कमाल कियोस्क का है। बिल्कुल उसी तरह से गूगल डज वर्क लाइक अ शॉपिंग मॉल। गूगल इज़ अ नीड बेस्ड प्लेटफॉर्म। इस तरह से जब आपको ऑनलाइन कोई चीज़ चाहिए होती है या कुछ ख़रीदना होता है, तो सबसे पहले आप उस चीज़ को गूगल पे सर्च करते हैं, क्योंकि आपको उस चीज़ की ज़रूरत होती है, ख्वाहिश नहीं। और गूगल एक ज़रूरत और नीड बेस्ड प्लेटफॉर्म है, लाइक अ शॉपिंग मॉल। जब आपने कुछ ख़रीदना होता है तो आप गूगल पर जाते हैं और सर्च करते हैं। आप उस प्रोडक्ट को ख़रीदने से पहले उसके बारे में जानना चाहते हैं कि लोगों के उस प्रोडक्ट के बारे में क्या रिव्यू हैं, कि लोगों ने उस प्रोडक्ट को कितना अच्छा पाया है, या मज़ीद उस प्रोडक्ट के कॉम्पिटिटर के साथ
ایویلویٹ کرنا چاہتے ہیں تو یہ سب کام کرنے کے لیے آپ گوگل پر جاتے ہیں، کیونکہ میں آپ کو آلریڈی بتا چکا ہوں کہ گوگل ایک شاپنگ مال کی طرح نیڈ بیس پلیٹ فارم ہے جو آپ کی ضرورت کو پورا کرتا ہے، اور بالکل اسی طرح سے فیس بک ڈز ورک لائک a kiosk or stall in a mall. Facebook is a want based platform. اب ہم فیس بک کے بارے میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ فیس بک کیا ہے، فیس بک کو لوگ کیوں استعمال کرتے ہیں، فیس بک پر کیا چل رہا ہے۔ جب آپ فیس بک پر اپنی پروڈکٹ یا کسی کلائنٹ کی پروڈکٹ کی ایڈورٹائز کرتے ہیں تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ لوگ فیس بک پر پروڈکٹ ڈھونڈنے نہیں جاتے، جس طرح سے لوگ شاپنگ مال میں کیوسک پر چیزیں خریدنے کے لیے نہیں جاتے، اسی طرح لوگ فیس بک پر بھی چیزیں خریدنے کے لیے نہیں جاتے۔ وہاں پر اگر کوئی چیز آپ کو اچھی لگتی ہے تب دل میں خواہش پیدا ہوتی ہے کہ یہ چیز میرے پاس بھی ہونی چاہیے۔ اس طرح سے فیس بک وانٹ کو ایڈریس کرتا ہے۔ اس میں ایک اہم بات ہے کہ جب ایک پلیٹ فارم وانٹ کو ایڈریس کرتا ہے یا فیس بک ایڈورٹائزنگ بڑی حد تک وانٹس کو ایڈریس کرتی ہے تو ایسی صورت میں وہاں پر آپ کا ایڈ سٹینڈ آؤٹ کرنا چاہیے۔ لوگ فیس بک پر اس لیے جاتے ہیں کہ وہ دیکھ سکیں کہ لوگوں کی زندگیوں میں کیا چل رہا ہے۔ اس کے علاوہ یہ دیکھتے ہیں کہ دوستوں نے کون کون سی تصویریں فیس بک پر شیئر کی ہیں، کون کیا کر رہا ہے، پوری دنیا میں کیا ہو رہا ہے۔ فیس بک پر آپ شاپنگ کرنے کے لیے نہیں جاتے، فیس بک کیوسک کی طرح سے کام کرتا ہے۔ اسی طرح سے فیس بک پر ایڈورٹائز کرنا ایسے ہی ہے کہ جیسے شاپنگ مال میں کوئی کیوسک یا سٹال لگانا، کہ جہاں پر لوگ فیس بک پر آئے تو ہیں لیکن وہ آئے اس نیت سے نہیں کہ وہ آپ کی پروڈکٹ خریدیں۔ یہ ایڈورٹائزنگ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا ایڈ کتنا اٹریکٹیو ہے۔ آپ کے ایڈ کو سٹینڈ آؤٹ کرنا چاہیے۔ ہم ایڈورٹائز میں کتنی اچھی اور کوالٹی کی امیج استعمال کرتے ہیں اور اس پہ کتنی اچھی ایڈ کاپی لگاتے ہیں کہ لوگوں کو سمجھ آ جائے کہ ہم کیا چاہتے ہیں، اور اس پروڈکٹ پر کس طرح کی آفر پیش کرتے ہیں کہ لوگ فیس بک پر اپنے دوستوں کی پوسٹ کو دیکھتے ہوئے وہ آپ کی ایڈورٹائز کی ہوئی پروڈکٹ پر رکیں اور پوچھیں کہ یہ کیا ہے، اس پہ اپنے ری ایکشن دیں، اس کو شیئر کریں۔ جب ہم فیس بک پر ایڈورٹائز کے ذریعے سے پروڈکٹ سیل کرتے ہیں تو یہ ہم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم کتنی اچھی ایڈورٹائزنگ کرتے ہیں جس سے ہم لوگوں کی وانٹس کو نیڈ میں تبدیل کر سکیں، کیونکہ فیس بک پر ہر قسم کے لوگ اور کسٹمر موجود ہوتے ہیں۔ یہ ایک روزی کا ایڈ ہے، اگر یہ آپ کی پوسٹ یا نیوز فیڈ سے گزرتا ہے تو یہ ایڈ سٹینڈ آؤٹ کرے گا۔ یہ ایڈ دیکھنے میں بہت اچھا ہے۔ اس ایڈ کے اندر آپ نے واضح بتایا ہوا ہے کہ آپ اس ایڈ کے دیکھنے والے سے کیا ایکشن کروانا چاہتے ہیں۔ اس میں کلیئر ورڈ میں آفر دی ہوئی ہے۔ چیز کیا ہے یہ ایڈ کی کاپی میں بتایا گیا ہے۔ یہ اشتہار بہت ہی خوبصورت انداز میں دیا گیا ہے۔ اشتہار ایسا ہو کہ آنکھ کو بھانا چاہیے، آنکھ کو چبھنا نہیں چاہیے۔ آپ کی پروڈکٹ کتنی ہی اچھی کیوں نہ ہو، اگر آپ اسے اچھے طریقے سے ایڈ میں دکھا نہیں سکتے تو آپ کا وہ ایڈ کام نہیں کرے گا، کیونکہ لوگوں کے پاس آپشنز بہت زیادہ ہیں۔ آپ اکیلے کام نہیں کر رہے، اور بھی بہت لوگ ہیں جو ایڈ کے ذریعے چیزیں سیل کر رہے ہیں۔ اگر یوزر یا کسٹمر اور نیچے جائے گا اور کسی اور کا ایڈ دیکھتا ہے اور وہ ایڈ آپ سے بہتر دکھایا گیا ہے تو وہ کسٹمر آپ کی پروڈکٹ چھوڑ کر اگلے بندے کی پروڈکٹ خرید لے گا۔ اس ایڈ کو بھی آپ اچھے طریقے سے دیکھ سکتے ہیں کہ اس ایڈ کے اندر کتنی کوالٹی کی اس نے امیج استعمال کی ہوئی ہے اور کس طریقے سے اس نے ایڈ کاپی کو لگایا ہوا ہے کہ دیکھنے والے اچھے طریقے سے اس کو انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے نیچے آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس نے آفر بھی لگائی ہوئی ہے، فری شپنگ بھی ہے اور فری ایکسچینجز بھی ہے اس کے اندر۔ تو اس ایڈ کو آپ اس طرح، یہ ہمارا بتانے کا مقصد کہ آپ کو ایک طرح سے آئیڈیا ہو جائے کہ فیس بک کے اوپر آپ کے ایڈ کس طریقے سے ہونے چاہیے اور کس کوالٹی کے ہونے چاہیے۔ یہ تو تھوڑا اوور ویو تھا ایڈ کے حوالے سے کہ آپ کو فیس بک پر اپنی پروڈکٹ کی ایڈورٹائز کرتے ہوئے کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ یہ آپ کی ایڈ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ ایڈ کیسے پیش کرتے ہیں اور کیسے ایڈ کے ذریعے سے لوگوں کی وانٹ کو نیڈ میں تبدیل کرتے ہیں۔ اگر سمجھ نہیں آئی تو ویڈیو کو بار بار سنیے اور ایڈورٹائز کرنے سے پہلے ان باتوں کو سمجھنے کی کوشش کیجیے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دوستو، ایڈز لاجکس اکیڈمی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔